अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीपल्स पार्टी और नून लीग के हवाले से बात करूंगा कि गुज़श्ता एक हफ़्ते से तकरीबन नून लीग और पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत में बैठी हैं साथ में, इनके दरमियान खिटपिट चल रही थी। मामलात गड़बड़ थे क्योंकि नून लीग पीपल्स पार्टी की जो तजावीज़ थी बजट के हवाले से वो शामिल नहीं कर रही थी। पीपल्स पार्टी को बिल्कुल इग्नोर किया हुआ था, मुशावरत में शामिल नहीं कर रही थी और न तजावीज़ मान रही थी। वज़ीर आज़म के साथ मिलकर पीपल्स पार्टी के 4 रुकनी वफ़द ने अपनी तजावीज़ दी थी। मियाँ शहबाज शरीफ के साथ नवीद कमर मिले थे, राजा परवेज़ अशरफ, शेरी रहमान और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह। इन्होंने चारों ने मिलकर तजावीज़ दी, लेकिन नून लीग नहीं बता रही थी पीपल्स पार्टी को कि कर क्या रहे हैं, क्योंकि IMF का भी प्रेशर था। यकीनी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान पर है प्रेशर IMF का, और अभी तक मुआहदा भी नहीं हो सका। तो IMF के हवाले से भी पीपल्स पार्टी के रिजर्वेशन थे कि नून लीग जो है IMF के कहने पर अवाम पर बोझ डालेगी, टैक्सेस का बोझ डालेगी, महंगाई बढ़ेगी, अवाम को रिलीफ कम देगी। सनत जो है यानी सनती शोबा, उसको तो नून लीग थोड़ा बहुत फ़ायदा देती है, लेकिन एग्रीकल्चर को और मुलाजमीन को बिल्कुल भी फ़ायदा कम देती है। इसलिए पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश ये थी कि एग्रीकल्चर पर भी फोकस किया जाए और रिलीफ़ दिया जाए किसानों को भी, और इसके साथ मुलाजमीन को भी रिलीफ़ दिया जाए। 20 से 25% की जो तजावीज़ थी पीपल्स पार्टी दे चुकी है, नून लीग इससे कम बढ़ाना चाह रही है। तो पीपल्स पार्टी ने नून लीग को कल दी धमकी। गुज़श्ता रात शाज़िया मरी ने मीडिया टॉक की पार्लियामेंट हाउस में, और उन्होंने कहा कि हम इस पर गौर कर रहे हैं कि बजट मंजूर कराने में नून लीग का साथ न दें और हुकूमत से भी अलग हो जाएं। ये बहुत बड़ी धमकी थी। ये रात ख़बरें चली हैं, शाज़िया मरी ने मीडिया टॉक की है, वीडियो मौजूद है, उसमें उन्होंने बिल्कुल ये अंदिया दे दिया कि हम हुकूमत से अलग भी हो सकते हैं, पीपल्स पार्टी हो सकती है अलग, अगर अवाम को रिलीफ़ न दिया गया और अगर हमारी तजावीज़ नहीं मानी गई। तो उसके बाद नून लीग के होश ठिकाने आए और नून लीग ने आज फिर पीपल्स पार्टी से, कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी हुआ, और उसमें पीपल्स पार्टी के जो अरकान हैं उन्होंने अपने रिज़र्वेशन, अपने तहफ़्फ़ुज़ात नून लीग के हवाले से बिलावल भुट्टो के सामने रखा। आज फिर पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास, अभी बजट जब तक ये आपके पास आ चुका होगा वीलाग, तो तब तक बजट पेश हो चुका होगा, क्योंकि जिस वक्त ये मैं कर रहा हूँ तो अभी बजट शुरू होने वाला है इजलास कौमी असम्बली का। तो अब यह है कि नून लीग ने आज फिर पीपल्स पार्टी के पास चली गई है और राब्ता किया है नून लीग ने, और मिन्नत समाजत की है, उनको एतमाद में लिया है, उनको यकीन दहानी कराई है कि जी आपके रिज़र्वेशन जो हैं हम उनको नज़र में रखते हैं और आपकी तजावीज़ जो हैं वो कुछ आपकी शामिल करते हैं। कुछ कहा है, सारी तजावीज़ पीपल्स पार्टी की शामिल नहीं करेगी नून लीग, लेकिन कुछ तजावीज़ पीपल्स पार्टी की शामिल कर रही है बजट में। इसलिए पीपल्स पार्टी ने अब ये जो है ये फ़ैसला किया है कि भाई रिज़र्वेशन तो हैं बजट के हवाले से, हमारी तमाम तर तजावीज़ नहीं मान रही नून लीग। ये पीपल्स पार्टी ने कहा है, पीपल्स पार्टी के जो ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई सारी की सारी तजावीज़ नहीं मान रही नून लीग, हमें रिज़र्वेशन हैं, हमारे ख़त्म नहीं हुए तहफ़्फ़ुज़ात बजट के हवाले से। लेकिन उसके बावजूद जिस तरह हम इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन में धांधली होती है और पीपल्स पार्टी कहती है कि भाई हम धांधली तो हुई है, रिज़र्वेशन है हमें, लेकिन हम इन तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद पार्लियामेंट में जाएंगे, तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हम नताइज को तस्लीम करते हैं। ये पीपल्स पार्टी इस तरह ऐलानात करती रही है। तो अब ये कह रही है कि जी तहफ़्फ़ुज़ात हैं हमें बजट के हवाले से, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जो है हम बजट पे नून लीग का साथ देंगे, बजट मंजूर कराएंगे और बजट पर वोट देंगे बजट के हक़ में। ये पीपल्स पार्टी ने फ़ैसला किया है।
تو نون لیگ اور بھی مسائل ہیں، صرف بجٹ کا معاملہ نہیں ہے۔ پنجاب میں بھی میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ پنجاب میں بھی مسئلے مسائل چل رہی ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان۔ نون لیگ اپنی سولو فلائٹ کر رہی ہوتی ہے، نون لیگ جو اتحادی ہیں ان کو بھی اعتماد میں نہیں لے رہی ہوتی۔ بڑی اتحادی جماعت پیپلز پارٹی ہے، ان کو ناراض کر بیٹھی تھی۔ اب پیپلز پارٹی ابھی بھی ناخوش ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ سے، نون لیگ کی کے رویے سے ناخوش ہے۔ پرفارمنس تو جو بھی ہے، لیکن نون لیگ کے رویے سے ناخوش ہے کہ بھائی اتحادیوں کے ساتھ اس طرح نہیں چلا جاتا جس طرح نون لیگ چل رہی ہے۔ اتحادی اور بھی ہیں، ایم کیو ایم بھی ہے اور بلوچستان کے بھی ہیں، تو اتحادیوں کو اعتماد میں لینا انتہائی ضروری ہوتا ہے، نہیں تو حکومت نہیں چل سکتی۔ اور اب یہ خبر یہ بھی آئی ہے کہ آنے والے 2-4 دنوں میں وفاقی کابینہ میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے لیے وفاقی کابینہ میں سے ایک تو پیپلز پارٹی کو بھی ابھی پھر سے دعوت دی ہے۔ آج کی خبر ہے یہ کہ پیپلز پارٹی کو پھر رابطہ کیا ہے نون لیگ نے، اور ان کو پھر منت سماجت کر رہی ہے کہ کابینہ میں آپ بھی شامل ہو جائیں۔ 2 سے 4 وزراء ابھی مزید ایڈ کیے جائیں گے اور 2-4 دنوں میں، اور عید سے پہلے شاید یہ ہو جائیں، وفاقی کابینہ میں شامل ہو جائیں۔ ان میں سے ایم کیو ایم کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے، اور جو بلوچستان کے اتحادی ہیں ان کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے، لیکن اپنی پارٹی سے بھی کوئی ایک آدھا شامل کیا جا سکتا ہے نون لیگ کے نون لیگ سے۔ تو پیپلز پارٹی نے ابھی وفاقی کابینہ میں جانے یا نہ جانے کا فیصلہ تو ابھی نہیں کیا، لیکن نون لیگ نے یہ 4تھی-5ویں مرتبہ پیپلز پارٹی کو دعوت دی ہے۔ پیپلز پارٹی اس پہ غور کر رہی ہے کہ بھائی شامل ہوں یا نہ ہوں، ابھی تک تذبذب کا شکار ہے۔ کچھ اہم رہنما جو ہیں پیپلز پارٹی کے، سینئر لوگ جو ہیں، وہ پیپلز پارٹی کو یہی مشورہ دے رہے ہیں، پیپلز پارٹی کی قیادت کو، کہ شامل ہونا چاہیے، کیونکہ نون لیگ کا ہر گناہ ثواب جو ہے ہمارے گلے میں بھی ہوگا۔ عوام نہیں مانے گی اس بات کو کہ ہم لاکھ مرتبہ تردیدیں کریں، وضاحتیں کریں کہ بھائی نون لیگ کی کابینہ ہے، نون لیگ کی حکومت ہے، ہم حکومت کے اتحادی ہیں، حکومت نہیں ہے۔ اگر اس طرح کا ہم ڈرامہ کریں گے تو یہ عوام اس کو قبول نہیں کرے گی، عوام ہماری بات پہ یقین نہیں کرے گی، کیونکہ ہم بہرحال حکومت کے ہر فیصلے کے حامی ہیں، حمایت کر رہے ہیں۔ تو ہر فیصلے میں سمجھیں ہم بھی شامل ہوں گے، ہم بھی گناہ گار ہوں گے۔ اگر نون لیگ کوئی غلط کام کرے گی، غلط پالیسی اڈاپٹ کرے گی، تو اس پالیسی کا ہم بھی حصہ ہوں گے۔ ہم بری الزمان نہیں ہو سکتے نون لیگ کے اقدامات سے، اس لیے ہمیں بھی حکومت میں یعنی وفاقی کابینہ میں شامل ہونا چاہیے۔ یہ پیپلز پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں ان کی رائے ہے، جو بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کے سامنے رکھی جا رہی ہے، لیکن بلاول بھٹو زرداری کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ ذاتی طور پر ابھی تک مطمئن نہیں ہے اس رائے سے کہ کابینہ میں پیپلز پارٹی شامل ہو۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔